बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहसास टीवी के नाज़रीन अस्सलाम-ओ-आलिकुम। नाज़रीन, तमाम मेंबर्स की भरपूर रिक्वेस्ट पर आज और अभी से हमने ये डिसाइड किया है कि हम मुख्तलिफ मंडियों का दौरा करेंगे और ख़ास तौर पर इस्लामाबाद में मंडी कहाँ कहाँ पे लग रही है, जो पहले लग रही थी I-12 में, तो अभी ये मंडी लगेगी या नहीं लगेगी, इसके बारे में हुकूमत पाकिस्तान ने क्या बताया है और उसके बारे में न्यूज़पेपर्स पे क्या क्या आया है, उसके बारे में हम डिटेल से बताएंगे। और इस दफ़ा का जो हमारा प्रोजेक्ट है मंडी 2020, इसमें हम आपको बताएंगे कि तमाम नस्ल के जो बकरे हैं, वेड़े हैं, ऊँट हैं या किसी मुख्तलिफ शहरों में जो आए बकरे, उसके बारे में हम डिटेल से आपको बताने जा रहे हैं कि वो कहाँ से आए हैं, उनका कद कितना है, उनकी जो जिसामत है वो कैसी है, उनका कलर कैसा है, ठीक है। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि इसकी कीमत क्या है ख़ास तौर पे। और सबसे बेहतरीन बात यह है कि हम आपको बताएंगे कि जो शख्स ये बेचना चाह रहा है उसका हम नंबर भी शो करेंगे, ताकि आप जो देखने वाले नाज़रीन हैं डायरेक्ट उनसे कॉन्टैक्ट करके उनसे आप नंबर ले सकते हैं, तो आप ये ऑनलाइन भी बुकिंग करवा सकते हैं। नाज़रीन, मज़ीद डिस्कस करने से पहले अगर आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। हमारे YouTube चैनल एहसास टीवी को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर लाजमी पुश कर दें, ताकि एप्स, टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन और जानवरों से मुतालिक तमाम डिटेल्स आपको बर वक्त मिलती रहे। नाज़रीन, हमारे इस प्रोजेक्ट को स्पॉन्सर किया है मंडी 2020 को इफ्तिखार गुल साहब ने। इफ्तिखार गुल भाई, थैंक यू वेरी मच। जी डिस्कस करने से पहले हम आपको 4 यूट्यूबर का नाम बताएंगे जिनकी वीडियोस हमारे जो चैनल के जो टीम मेंबर्स हैं वो देख के मोटिवेट होते जाते हैं और इनका हम पहले शुक्रिया अदा करेंगे। तो सबसे जो पहले नाम है वो है जुबाir चिनियोटी भाई का। अभी माजी में ही इनका एक और चैनल मोनिटाइज हुआ है जो कि जुबाir फर्नीचर के हिसाब से है। तो इसमें एक गिला है जुबाir भाई आपसे कि आपने कहा था कि मैंने ऐसी कोई पब्लिसिटी नहीं की, मगर काफ़ी वीडियोस में आपने अपने चैनल की जो जुबाir फर्नीचर के है उसकी आपने नाम लिया है। तो ये काइंडली आपसे रिक्वेस्ट है कि थोड़ा सा इसको आप अपनी मालूमात को दुरुस्त कर लें। हम आपको तनकीद नहीं कर रहे हैं, हम आपके फ़ैन हैं, हम आपके शागिर्द हैं, ठीक है। हमने बहुत सीखा आपसे, तो इसके लिए आप थोड़े से। और दूसरे नंबर पर है हमारे तनवीर असगर भाई, और माशाल्लाह से इनका काम देख के हम बहुत खुश हैं। और तीसरे नंबर पे है तैमूर परदेसी भाई, थैंक यू वेरी मच तैमूर भाई, आपका भी, आपसे हम बहुत सा काम सीख चुके हैं और अभी भी हम आपकी वीडियोस देख कर ही सीख रहे हैं। और नंबर 4th नंबर पे जो है वो है अर्निंग एंड लर्निंग। तो भाई इनकी वीडियोस मैंने लास्ट 2 और 3 वीडियोस अभी लास्ट जो अपलोड हुई हैं वो देखी हैं। भाई कश्मीर गए हुए थे मगर वहाँ पे भी उन्होंने अपना काम नहीं छोड़ा, तो मुझे इतनी खुशी हुई है, हमें इतनी ज़्यादा खुशी हुई है कि हम बता नहीं सकते कि यार देखें, एक भाई बिल्कुल कश्मीर के एंड में बॉर्डर पे है मगर उन्होंने फिर भी अपना जो काम है वो बिल्कुल नहीं छोड़ा और उन्होंने कहा कि नहीं, मैं अपना काम नहीं छोड़ूंगा, और यही मोहब्बत है अपने काम से। तो इंशाल्लाह आपको इन चारों भाइयों का थैंक यू वेरी मच। और ये तमाम के तमाम पाकिस्तानी यूट्यूबर हैं नाज़रीन, पाकिस्तानी यूट्यूबर हैं, तो तमाम भाइयों को शुक्रिया। तो अभी हम जो मेन टॉपिक है हमारा वो है कि हुकूमत पाकिस्तान ने इस्लामाबाद की जो I-12 में मंडी लगाने पर पाबंदी आयद कर दी। क्यों पाबंदी आयद की? कोरोना वायरस की वजह से, ताकि कोरोना वायरस शहरों में मुंतकिल ना हो सके, जो कि पिछली छोटी ईद पर मज़ीद जो केसेस वो बढ़ गए थे। क्योंकि ये इकदाम जो उठाया जा रहा है कि हमारे जो मज़ीद शहरी हैं इससे इफ़ेक्ट ना हो, और इसके अलावा जो I-12 में पाबंदी लग गई है, इसके अलावा इस्लामाबाद में 4 मज़ीद जगह पे छोटी छोटी मंडी लगाने का फ़ैसला किया गया है, जिसमें सबसे पहले जो नंबर है वो है तरनोल का। तरनोल में जाके मंडी लग रही है। इसके अलावा दूसरे नंबर पे है तरामड़ी और तीसरे नंबर पे है तरलाई। और तरामड़ी और तरलाई का थोड़ा सा फ़र्क है, मीन्स के 19-20 का कह सकते, इस्लामाबाद पिंडी जैसे है। और जो चौथे नंबर पे है वो है बाराकाऊ। ये 4 पॉइंट शामिल हैं। इसके अलावा जो पूरा साल E11 में, जी नाजरीन हम आपको बताते चलें कि E11 में जो ही आप F10 क्रॉस करते हैं, F10 के साथ जो
E10 آتا ہے، میں کوئی آبادی نہیں ہے، تو اس کے ساتھ ہی سٹارٹنگ ہو جاتا ہے E11۔ جو ہی E11 سٹارٹ ہوتا ہے آپ نے رائٹ سے موو کر کے جو راستہ D12 کی طرف جا رہا ہے تو آپ نے E11 کی طرف جب موو کریں گے تو ساتھ ہی بکرا منڈی کی کچھ شاپس ہیں تو وہ پورا سارا سال لگی رہتی ہیں، تو آج آپ کو وہاں کا وزٹ کروائیں گے، آپ کو بکرے اور ویڑے کا جو قد ہے، جسامت ہے، اور خاص طور پر ان کی قیمت کیا ہے، قیمت بتائیں گے، اور کوشش کریں گے کہ چھوٹے سے چھوٹی قیمت، ٹھیک ہے، مطلب کہ مناسب قیمت، اور جو بڑی قیمت ہے وہ کون سی ہے اس کے بارے میں بتائیں، اور آپ کے بارے میں کہ آپ کون سے جانور لے سکتے ہیں مکمل ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتائیں گے۔ اس کے علاوہ ہمارے جو ٹیم ممبر ہے وہ پاکستان کے مختلف صوبوں میں ہے، ٹھیک ہے، تو اس لیے ہم کوشش کریں گے کہ جو ایشیا کی سب سے بڑی منڈی ہے وہ ہے کراچی منڈی۔ کراچی منڈی میں ایشیا کی سب سے بڑی منڈی ہے ناظرین، سب سے بڑی منڈی، تو اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کون کون سے جانور آئے ہیں، کس نسل کے ہیں، کہاں سے لے کے آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے جو ٹیم ممبر ہے وہ ہری پور، ایبٹ آباد، اٹک، سوابی، پشاور، اور اس کے علاوہ پنجاب کی کافی سٹیز آ جاتے ہیں، لاہور، راجنپور، ڈفرنٹ۔ اس کے علاوہ بلوچستان کی سائڈ پہ جائیں تو کوئٹہ کے مختلف شہر کا دورہ ہم شامل ہے اس میں، اور اس کا ہم آپ کو وقتاً بوقتاً آپ کو ویڈیو اپلوڈ کرتے رہیں گے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایک دن میں 4 ویڈیوز اپلوڈ کریں اور آپ سے ساری ڈیٹیلز ہے وہ آپ کو شیئر کریں، اور جو آپ کے علاقے کے نزدیک جو خریدار ہیں وہ آپ کو بر وقت کال کر کے آپ سے آن لائن جو ہے وہ جانور خرید سکیں۔ اور ایک اور ناظرین آپ کے لیے سب سے بہترین بات یہ ہے کہ آپ اپنا جانور اگر بیچنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں اپنی جانور کی مکمل ویڈیو تفصیل کے ساتھ، اس کی نسل کون سی ہے، اس کی کتنی قیمت ہے، کتنا آپ اس میں چھوٹ دے سکتے ہیں، وہ سب کے سب وہ آپ نے اپنے ایک ویڈیو میں بتانا ہے، جو آپ جس کو بیچنا چاہتے ہیں، جس جانور کو آپ بیچنا چاہ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو بہنیں ہیں ہماری گاؤں کی سائڈ پہ یا اس سائڈ پہ ہیں، ڈفرنٹ جو ہماری شہروں سے سائڈ پہ ہو کے کرتے ہیں، تو اگر وہ بھی ان کے پاس بھی اگر کوئی گائے، بھینس یا کوئی بھی جانور ہے بیچنا چاہ رہے ہیں تو اپنی تصویر سامنے نہ لائیں، تو آپ سے وائس لے کے آئیں اور اپنے جانور کے بارے میں تفصیل بتائیں، تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ کا جو آپ نمبر دے رہی ہیں، آپ اپنا نمبر نہیں دینا چاہ رہی، آپ کسی بھائی کا، اگر شوہر ہے آپ کا شادی شدہ ہے، شوہر کا نمبر یا پڑوسی کا نمبر ہے، کسی کا بھی دے سکتی ہیں، تاکہ آپ کو جو بندہ بھی ہے وہ کانٹیکٹ کرے، تو اس میں ہمارا کوئی لین دین نہیں ہوگا، وہ جو خریدار دیکھ رہا ہے، جو ویورز دیکھ رہا ہے، وہ آپ کو ڈائریکٹ کال کرے گا۔ اگر وہ کہتا ہے کہ ہمیں آپ کا جانور پسند آیا ہے، اس قیمت پسند آیا ہے، فار ایگزامپل 85,000 کا کہتے ہیں، 85,000 کا، تو آپ اگر ڈسکاؤنٹ کر کے آپ کو وہ جانور اگر 70 کا 65 کا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ ان کو گھر ڈیلیور کرنا چاہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر ڈیلیور کر دیں، تو آپ انہیں گھر ڈیلیور کر دیں، تو جو بھی 2-3 ہزار پہ جو ڈیلیوری چارجز ہوں گے وہ بھی آپ کاٹیں، تو اس طرح آپ اپنی جو جانور ہیں وہ آپ بیچ سکتے ہیں اور اس طریقے سے لاکھوں کما سکتے ہیں۔ ہمیں جو ویڈیو آپ سینڈ کریں گے، ہمارا یہ نیچے رائٹ یا لیفٹ میں آپ دیکھیں اسکرین پہ ہی ہمارا واٹس ایپ ٹیم کا ہمارا واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے، آپ اس میں ہمیں ویڈیو بنا کے اپنی ہمیں واٹس ایپ کریں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں آپ کی ویڈیوز ہیں، کچھ ٹائم بعد میں، ٹائم یہ ہے کہ 2 سے 3 گھنٹے بعد اس میں کچھ ہمیں ایڈیٹنگ کر کے ہم اس کو اپلوڈ کر دیں گے، اور خاص طور پر وہ ویڈیو آپ نے کسی پلیٹ فارم پر اپلوڈ نہ کی ہو۔ پلیٹ فارم مینز نہ یہ یوٹیوب پہ اپلوڈ ہوئی ہو پہلے کی، نہ یہ فیس بک پہ ہو، نہ انسٹاگرام پہ ہو، نہ ٹویٹر پہ ہو، کسی جگہ پہ یہ اپلوڈ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ کاپی رائٹ کا ایشو آیا تھا۔ اگر ہم اپلوڈ کریں گے اپنے فیس بک پہ، یوٹیوب پہ یا ٹویٹر، انسٹاگرام پہ، تو کاپی رائٹ کا ایشو نہ آئے، تاکہ ہمیں بھی ایشو نہ ہو، اور ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ کی جو زیادہ سے زیادہ سیل ہے، وہ جو لیڈیز جو یہ کام کر رہی ہیں، جو منڈی میں نہیں جانا چاہ رہی وائرس کی وجہ سے، یا وہ نہیں لے کے جا سکتی، تو وہ گھر بیٹھ کے ہی لاکھوں میں کما سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔